वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम मंजिल पे मंजिल में मैं एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। तकबीर टीवी के स्टूडियो में आज मेरे साथ 4 मेहमान तशरीफ़ फरमाए और हम आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर जो 24 अक्टूबर 1947 को कायम हुई थी उसकी सिग्निफिकेंट के बारे में, उसकी अहमियत के बारे में, अगराज़ व मकासद के बारे में बात कर रहे हैं। और अभी तक जो कंसेंसस डेवलप हुए हैं वो यही है कि ये हुकूमत जो है वो कायम हुई थी, इसके अगराज़ व मकासद ये थे कि आज़ाद कश्मीर के खित्ते को आज़ादी का बेस कैंप बनाकर बकिया जो रियासत की आज़ादी है उसको मुमकिन बनाया जाएगा। लेकिन वो असूल अभी तक मुकम्मल नहीं हुए, वो मकसद अभी तक पूरा नहीं हुआ। इसका कौन ज़िम्मेदार है? 1947 से लेकर 1975 तक 74-75 तक जो है वो सदारती निज़ाम आज़ाद कश्मीर के अंदर मौजूद था। एक्ट 1974 आने के बाद जो है वो आज़ाद कश्मीर को इक़्तिदार का अखाड़ा बना दिया गया और हम लोग अपने असल मकसद से हट गए। पूरी दुनिया के कश्मीरी इस दफ़ा पूरे यूके, यूरोप और दुनिया भर में जहाँ कहीं भी आबाद है 24 अक्टूबर को कश्मीर डे के तौर पर मना रहे हैं। कुछ कौंसलों के अंदर कश्मीरियों ने इस दफ़ा हिम्मत और ज़रूरत दिखाई कि वहाँ पर कश्मीर के झंडे की परचम कुशाई की गई। इस वक्त मुझे आज चूँकि ओल्डम के अंदर ये जो है परचम कुशाई की गई है, मुझे ज्वाइन किया है जनाब कश्मीरी लीडर और वहाँ पर एक कश्मीर डेवलपमेंट फाउंडेशन, रिसर्च फाउंडेशन है, उसके डायरेक्टर है और आपकी जानी पहचानी शख्सियत भी है और मुख्तलिफ़ अखबारात में कश्मीर के हवाले से कालम भी लिखते हैं। जनाब शम्सुर रहमान साहब ने ओल्डम से, उन्हें मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शम्सुर रहमान साहब, ये कैसे मुमकिन हुआ कि आपने इकट्ठे होकर ओल्डम के कश्मीरी और पाकिस्तानी भाइयों को इकट्ठा करके कश्मीर डे के हवाले से आपने वहाँ पर परचम कुशाई की? और कल जो है 24 अक्टूबर को किन किन कौंसलों के ऊपर जो है ये एहतमाम किया गया है कि वहाँ पर परचम कुशाई की जाएगी? आप मुझे कुछ अपडेट कीजिएगा मेरे नाज़रीन के लिए। शुक्रिया शरा साहब। ये सबसे पहले जो आइडिया इनिशिएट किया, आपको पता है कि यहाँ पर बरतानिया में लोग 24 अक्टूबर को भी और 4 अक्टूबर को भी ये कश्मीर की हुकूमत का जो है ना वो यौम तासीस या उसके क़याम का दिन बनाते रहे हैं। लेकिन पहली बार ये कश्मीर डेवलपमेंट फाउंडेशन की तरफ से ये आइडिया डेवलप हुआ कि हमें यहाँ लोकल अथॉरिटीज़ जो हैं जहाँ जहाँ कश्मीरी रहते हैं और ख़ास तौर से वो लोकल अथॉरिटीज़ जिन्होंने कश्मीरियों को एक कम्युनिटी के तौर पर रिकग्नाइज किया हुआ है, वहाँ पर हमें ये एक इसको सालाना इवेंट के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाना चाहिए और उनके सामने अपना केस पेश करना चाहिए कि हमारी जो कम्युनिटी आपके इन हदूद में रह रही है और आप उसको रिकग्नाइज करते हैं, तो हमारा एक दिन है जो हम बनाना चाहते हैं तो बाकी कम्युनिटीज़ की तरह, तो हमें भी ये बनाने का जो है ना मौका दिया जाए। तो ये हमने जो है ना खत लिख कर भेजे डिफरेंट काउंसिल्स को। इस साल हम सबको नहीं भेज सके लेकिन कुछ मखसूस सिलेक्टेड काउंसिल्स को हमने ये भेजे और उनमें से ओल्डम काउंसिल ने कहा जी कि 24 को चूंकि अक़वाम मुत्तहिदा का भी ये यौम तासीस है तो हम 24 को आपका परचम नहीं लहरा सकते क्योंकि एक ही हमारे पास पोल होता है। तो वो हमने कहा जी ठीक है, तो फिर 23 को हमने एग्री किया जी कि हम 23 को ये कर देते हैं। तो आज इस हवाले से ओल्डम काउंसिल में हमने जो तकरीब किया वो लास्ट मिनट पे जाके ये हुआ कि आप परचम कशाई नहीं कर सकते उस तरह पोल पर। अलबत्ता मेयर जो ओल्डम की लेडी मेयर है, मैडम मेयर हैं, वो आई और उन्होंने झंडे को लहराया और हमने वो फिर बाकी तमाम लोगों ने खड़े होकर उनके साथ तस्वीरें वगैरह बनवाई। ये नेक्स्ट ईयर मोर लाइकली उसकी पॉलिसी में कोई तब्दीली होगी, लेकिन डिफरेंट चूंकि अथॉरिटीज की डिफरेंट पॉलिसी होती है, लिहाजा यहाँ पर वो जो लिटरल जिसको चलो कल शम्सुर रहमान साहब कल क्या होने वाला है, ब्रैडफोर्ड में क्या होने वाला है और फिर दूसरी जो रोचडल में वहाँ पर सुबह 9 बजे ब्रैडफोर्ड में परचम कशाई होगी और 10 बजे रोचडल में होगी और 11 बजे रॉदरम काउंसिल में भी हो रही है। कल इन तीनों में हो रही है। उसके बाद नॉटिंघम काउंसिल और कुछ मेरे ख्याल में दोस्त जो है ना वो शेफील्ड में और ल्यूटन और स्लो में भी ट्राई कर रहे हैं। उनकी अभी हतमी कंफर्मेशन मेरे पास नहीं है, लेकिन कल रोचडल में होगी 10 बजे और 9 बजे ब्रैडफोर्ड में और 11 बजे रॉदरम में हो रही है। लेकिन इसका इम्पैक्ट क्या पड़ने वाला है इस तरह की परचम कुशाई करने से?
اس کا امپیکٹ جی جو ہم نے جس کنٹیکس میں اس کو لیا ہے وہ یہ ہے جی کہ ہماری جو کمیونٹی ہے برطانیہ میں، وہاں اتنے عرصے سے ہم رہ رہے ہیں، اتنی ایکٹیو کمیونٹی ہے ہماری، لیکن ہمارے وجود کا جو احساس ہے اور اس کی جو ہے نا ریکگنیشن وہ مقامی ڈھانچے میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہم بہت سے معاملات سے باہر رہ جاتے ہیں. لہذا پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے بارے میں اویئر. ٹھیک ہے، لائن میرے خیال میں ڈراپ ہو گئی ہے. خواجہ صاحب کیا رسپانس کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ بھی برمنگھم میں کچھ ایسا کچھ کرنے والے ہیں کیا؟ دیکھیں جی، پہلے میں اپنی بات مکمل کر لوں. میں نے یہ کہا تھا کہ جب وہ بات چونکہ لوگ بھول گئے ہوں گے، آپ نئے سرے سے شروع کریں. آپ کل کیا کرنے والے ہیں؟ 24 اکتوبر کے حوالے سے کل کیا کرنے والے ہیں؟ 1947 سے لے کر 1989 تک آزاد کشمیر کے جو لیڈرشپ ہے، انہوں نے یہی کہا جی کہ دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں آزادی کی کوئی تاریخ نہیں ہے، اس لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے جب تک وہاں سے تاریخ نہ چلے. 89 سے تاریخ چلی، اور پھر آپ دیکھیں کہ ہر جماعت جو ہے جو اقتدار میں رہی یا اپوزیشن میں رہی، انہوں نے کیا رول کیا اس آزادی کے لیے. یہ ہر کشمیری جو ہے اس کو دیکھنا چاہیے. میں یہ ایک تو آپ سے یہ کہوں گا، سردار صاحب جب وزیر اعظم تھے تو یہ یہاں برطانیہ میں تشریف لائے مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کے لیے، سردار عبدالقیوم صاحب. تو میں نے ان سے یہ سوال پوچھا، میں نے کہا سردار صاحب یہ بتائیں کہ آپ سیاست کرتے ہیں آزاد کشمیر میں، اور ہر تیسرے دن ہمارے جو لیڈر ہیں برطانیہ آتے ہیں مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کے لیے، آزاد کشمیر کے خطے میں آپ مسئلہ کشمیر اجاگر کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے کہا جی ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. مطلب ان کا یہ تھا کہ پاکستان جو ہے ہمیں کچھ کرنے نہیں دیتا. ایسا ہی ہے جی جاوید عباسی صاحب. سنیں میری بات سنیں، پوری مکمل بات کرنے دیں جی. میں بات تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں آزاد کشمیر کے خطے کا کیا رول ہے. اس کا رول یہ ہے کہ پاکستان کو پرسویڈ کرے. پاکستان جو ہے وہ ایک فریق ہے اس مسئلے کا. کیا کرے پاکستان؟ جنگیں ہو چکی ہے خواجہ صاحب. دیکھیں خدا کے لیے اللہ کے آگے جا کر ہم نے جان دینی ہے. جنگیں ہو چکی ہیں، انڈیا کے ساتھ ہمارا معاشی اور وہ جو تعلق ہے وہ خراب رہا ہے. دنیا کے اندر ہمیں آئسولیٹ کرتا ہے. پاکستان نے اتنی قربانیاں دی ہیں، اور کیا کرے پاکستان؟ نہیں میں بات بتاتا ہوں. ایک ملک ہے 57 ممالک میں ایک ملک ہے جو آپ کو، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان، دیکھیں پاکستان جو ہے اس مسئلے کا فریق ہے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی مختلف حکومتوں نے کشمیر کے مسئلے کو خراب کیا ہے. کس طرح خراب کیا؟ دیکھیں بھٹو صاحب نے جو کیا، یعنی وہ جو شملہ معاہدہ کیا، یہ انٹرنیشنل ایشو تھا، یونائٹڈ نیشن میں تھا. بھٹو صاحب نے کیوں اس کو دونوں ملکوں کے درمیان یعنی معاہدہ کیوں بنایا؟ پھر نواز شریف جو ہے کشمیر میں شامل ہی ہوئے تھے، مجھے ان سے گئے نہیں تھے اس شملہ معاہدے میں شامل نہیں. صاحب ذرا خاموش رہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پھر ہماری جو آزاد کشمیر کی حکومت تھی اس نے پروٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ یہ لوگ اقتدار کے لیے خاموشی اختیار کرتے رہے. پاکستان نے بلنڈر آفٹر بلنڈر کیا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان مہربانی کر کے یہ پاکستان کا پاکستان بات نہ کرے. پاکستان کو ڈیفینڈ کیوں کرتے ہیں؟ پاکستان کی حکومت ڈیفینڈ کرے اپنے آپ کو. ہم پاکستانی ہیں، پاکستان کے کشمیری پاکستانی ہیں اور پھر کشمیری ہیں. غلطیاں ہوتی رہی ہیں، یہ تو بات نہیں ہے. یہ بات نہیں ہو سکتی. پاکستان کے خلاف کسی فورم پہ کوئی بات آپ لوگ نہیں کر سکتے. پاکستان کے خلاف کوئی بات اور آپ آگے بات کرتے ہیں پاکستان نے پیتا پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں ہو سکتی. فیورٹ نیشن دیکھیں، فیورٹ نیشن ہمارے ساتھ کیا کیا ہے؟ فیورٹ نیشن نے کسی ایک شخص نے اگر کر دیا، کسی ایک پارٹی نے پاکستان کی خواہشات لٹ رہی ہیں. انڈیا جو ہے پاکستان کو ٹکڑے کر رہا ہے. یہ جو ہمارے بیٹھے یہاں کیا کچھ کر رہے ہیں اور یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں پاکستان. ہم پاکستان بالکل ڈیفینڈ کریں گے. ہم نے پاکستان بنایا، ہمارا آبا اجداد نے قربانیاں دے کے خطے کو آزاد کروایا. اس کو نہ پاکستان کو بھی آپ اس کا کھاتے پیتے، اس کا چھت، اس کی دیواریں، اس کی رہتے اس میں گھر میں. کیا بات کرتے ہیں؟ اتر جائے گا. آپ آرام سے ہم پاکستان کے خلاف اور پاکستان کشمیر جو ہے نا اس کا دفاعی اثار ہے پاکستان کا. اور ہمارے اپنے میرپور سے لوگوں نے اپنی قبریں پانی میں ڈبو کے پاکستان روشن کیا. ہم پاکستان کے خلاف کی کوئی بات نہیں سنیں گے کسی اسٹیج پہ، یہاں ہو اس فورم میں ہو کہیں بھی ہو. کشمیر کی بات ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلم کانفرنس نے شروع زیادہ اقتدار میں رہی ہے، لیکن جب بھی مسلموں کو کمزور کیا گیا اس وقت کشمیر کے حصے بکھرے کرنے کی کوشش کی. گلگت بلتستان کو جب مسلمانوں کو اقتدار سے الگ رکھا گیا اس وقت کیا گیا. ابھی انڈیا کو موسٹ فیورٹ کیا گیا، انڈیا کو موسٹ فیورٹ کہتے ہیں، مسلم کانفرنس کو الگ کیا گیا. مسلم کانفرنس کشمیر
से जवाब, किसी की और बात नहीं है। लोगों को बताया कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने आजादी के लिए क्या किया है, बताएं। आज मुस्लिम जिस खिते में आप रहते हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने ही आपको आज जो आजादी की बात आप बात करते हैं, आप देखें वहाँ पे 90,000 लोग शहीद हो गए, कितने लोग। मेरे आबाद जदाद जो है आपके आबाद के रहने वाले सुने, और उन्होंने वहाँ बंदूक उठाई है महाराजा की फौज के खिलाफ। आप ये उठाई है ना, यही तो मैं कह रहा हूँ कि हमारे आबा अजदाद ने उसमें सब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वो एक वाइड प्लेटफॉर्म था जिसमें लोगों ने आगे ऑर्गेनाइज जो एफर्ट्स थी वो मुस्लिम और मुस्लिम अफगानी जमात है और आइंदा भी। आप मुस्लिम कॉन्फ्रेंस आप बात यह है कि पहली बात यह है कि जो मुल्क है, जो मुमलकतें हैं, आप उनको कुरान और सहीफा ना समझे कि आप ये कहें जी कि इतने ही जज्बात में हम आगे चले जाएं जी, हम किसी को बात करने नहीं देंगे। फिर अगर आप बात नहीं करने देंगे तो फिर वो सब कुछ खुलेगा, और जब तारीख खोलती है तो फिर आपके सामने सब कुछ आ जाता है कि आप किसकी इज्जत कर रहे हैं और कौन क्या कर रहा है और कौन कितना अंधा ट्रस्ट कर रहा है। मुमलकत पाकिस्तान, हम उसका एहतराम करते हैं, हम उसके खैर ख्वाह हैं, हमारे भी उतने ही जज्बात हैं, हमारे भाई हैं, उन्होंने कुर्बानियाँ दी हुई हैं। लेकिन अगर कुर्बानियाँ दी हैं तो कुर्बानियों के बदले अगर कश्मीर लेना चाहते हैं तो वो फिर उन्होंने अपने सर एक मिनट सर मेरी बात सुने ना, कश्मीर नहीं लेना रहे। नहीं, मैं जो आपको कह रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान देखें, सर हुकूमत पाकिस्तान ने जितने मैं वही कह रहा हूँ ना, मुझे आप पाकिस्तान की आवाम में पाकिस्तान के लोगों के साथ मुस्लिम हुकूमत कौन लाता है? हुकूमत कौन लाता है? हुकूमत आवाम लाती है ना, नहीं आवाम लाती है ना। आप हुकूमत पाकिस्तान के अंदर वडेराइज्म है, वो बात ही नहीं है, उसे भी सुनी नहीं जाती। जागीरदाराना नाम है, सदारी नाम है, मेरे भाई हमारे बलूचिस्तान के रेत के साथ कोई सर मुमलकत के खिलाफ पंजाब के उन फसलों ने या बलूचिस्तान के सहराओं ने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा है ना, हम उनको गाली दे रहे हैं। हम उस पर बसने वाले इंसानों की बात कर रहे हैं, जिनके नुमाइंदे आके बैठते हैं, जिनके नुमाइंदे ने कश्मीर काज को कत्ल किया है, जिनके नुमाइंदों ने कश्मीरी को तबाह किया है। आप कैसी बात कर रहे हैं? आप देखें, आप मेरी बात सुने, जहां पाकिस्तान ने जरूरत पड़ी, सर जफरुल्लाह खान से शुरू करें, छोड़े मैं उससे पीछे नहीं जाता, मेरे पास उससे पीछे भी मौजूद है। सर जफरुल्लाह खान से शुरू करें, अक़वाम मुत्तहिदा में जाके तो पहले इधर श्रीनगर और कश्मीर मुजफ्फराबाद से होते हुए पाकिस्तान के। सर मैं नहीं जाना चाहता हूँ, मैं अब्बासी साहब मैं वहां नहीं जाना चाहता हूँ, मैं उससे आगे जाना चाहता हूँ। मुझे ये अलमी है पाकिस्तान का है कि पाकिस्तान लीडरशिप नहीं रही है, तो फिर आप हमें क्यों धकेल रहे हैं? फिर आप देखें, फिर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, फिर आप आवाम को धकेलने क्यों चाहते हैं? हमारे भाई है वहाँ पे, हम जुड़े हुए हैं उनसे, हमारे खूनी, अगर वहाँ पाकिस्तान का एक मुल्क के पास पाकिस्तान की कीमत पे, पाकिस्तान की कीमत पे हम कश्मीर को आजाद नहीं करवाना चाहिए, पाकिस्तान को खत्म करके आजाद करा दिया जाए। नहीं, ऐसे हो नहीं सकता, हम ऐसे हो नहीं सकता कि मुमलकत को खत्म कर दें। आप पाकिस्तान को खत्म करके दूसरा कुर्सी लाना चाहते हैं? हम अपनी जानें कुर्बान करके हमारे पाकिस्तान को बचाए, आइंदा भी इंशाल्लाह कुर्बानी देते रहेंगे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस कश्मीर को भी आजाद करेंगे, हमारा प्लेटफॉर्म यही है, हम इसी से होके करेंगे। आप किसी और पाकिस्तान पे चले जाएं, आजाद कश्मीर में क्या ढूंढते हैं आप? आजाद के पाकिस्तान हमारे आपने आजाद करवाया, हमने कुल्हाड़ी और बंदूक से उस बंदूक से हमने आजाद किया। अगर आपको पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत है तो आजाद कश्मीर छोड़ के पाकिस्तान चले जाएं। पाकिस्तान भी हमने आजाद कराया, कश्मीर भी हमने आजाद कराया। अगर आप दूसरी बात है, मैं आपको एक बात बताऊं, बड़े अफसोस की बात है कि दो कश्मीरी एक जगह नहीं बैठ सकते। जिस तरह दो खवतीन कभी खामोश नहीं रह सकती, माजरत इसी तरह दो कश्मीरी लड़े बगैर रह नहीं सकते। देखिए बात ये है आप आज़ादी की बात करते नहीं, लड़ नहीं रहे हैं सर, हम लड़ नहीं रहे, मैं लेकिन एक बात कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल काम देखिए बात बताओ, हमारा दिवालियापन, हमारी डिसयूनिटी और कश्मीर को नहीं कर सकते। नहीं, डिसयूनिटी नहीं है, आप इसको डिसयूनिटी इस तरह नहीं कह सकते हैं कि नजरियात का टकराव ये पॉजिटिव साइन होता है। नजरियात डिस्कस होते हैं, डिबेट होते हैं, कौमों के अंदर होते हैं और होने भी चाहिए। इलाके पाकिस्तान की बात करते हैं, खुलूस नीयत से करें, बेहतर सोच कर करें तो ये भी अच्छा है। हम खुद मुख्तार कश्मीर की बात करते हैं, खुलूस नीयत से करते हैं तो ये भी बेहतर साइन है। अली ज़मान साहब, आपसे आप सब लोगों से एक मैं सवाल करना चाह रहा हूँ। एक बात की मुझे समझ नहीं आती, सैयद अली गिलानी साहब जो कश्मीरी रहनुमा है, उनको मूव करने की इजाज़त नहीं है, भारत से बाहर जाने की इजाज़त नहीं, मकबूजा कश्मीर छोड़ने की इजाज़त नहीं है। आपके यासीन मलिक साहब हों, मीर वाइज उमर फारूक साहब हों,
باقی جو لیڈر ہیں یہ آزادی سے وہاں بھی جاتے ہیں, دلی میں بھی جاتے ہیں, اسلام آباد میں بھی جاتے ہیں, پروٹوکول بھی لیتے ہیں. سر امان اللہ خان کو نہیں ہے, امان اللہ خان پاسپورٹ ضبط ہے, نہیں وہ پاکستان سے باہر نہیں جا میں ہی رہتے ہیں ساری زندگی. سر جا ہی نہیں سکتے, پاسپورٹ دیتے ہی نہیں ہے نا. نہیں, آج کل تو لیڈر یاسین ملک صاحب کی بھی ہے نا, وہ تو بیچارے اب سپریم ہیڈ ہیں, آپ کے بہت بزرگ ہیں, مطلب اب وہ تو اتنے ایکٹیو نہیں ہے. لیکن اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آتی, جب ہم کہتے ہیں کہ یہ فلاں کا ایجنٹ ہے, یہ فلاں کا ایجنٹ ہے, تو یہ لیڈر موو کر سکتے ہیں انڈیا میں. قابل قبول ہے, میر واعظ صاحب بھی ہیں اور یاسین ملک صاحب بھی ہیں, اسلام آباد کو بھی اتنے عزیز ہیں. یہ کیا ماجرا ہے سر؟ میرے خیال میں اس میں جو چیز دیکھنے والی ہے, پہلی تو بات یہ ہے کہ انٹرنیشنلی اب اتنا فاسٹ ہو گیا, میڈیا اتنا فاسٹ ہو گیا کہ ہیومن رائٹس کی جو باتیں آتی ہیں وہ فوراً پک ہو جاتی ہیں. 2 بندے جن پہ علی گیلانی صاحب پہ اس طرف ہے, ٹھیک ہے, وہ ان پہ پابندی ہے, اور ادھر امان اللہ خان پہ پابندی ہے کہ امان اللہ خان ایون گلگت بھی نہیں جا سکتے ہیں اپنے گھر پہ. میسج آپ کا کیا ہے؟ میری گزارش یہ ہے جی کہ یہ جتنے بھی ہمارے, آپ کل کیا کریں گے, لوگ کیا کریں آپ کے سننے والے؟ میں سب لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ جو کل کا دن ہے وہ کشمیریوں کے لیے قابل احترام دن ہے. ایک بات میں بہت ضروری سمجھتا ہوں جی, یہ کشمیریوں کی لازوار قربانیوں کے نتیجے میں یہ دن دیکھنے میں آیا ہے, اور اس دن کی مناسبت سے سب کشمیریوں کو یہ تجدید یاد کرنا چاہیے کہ ہم نے باقی ماندہ کشمیر کو آزاد کروانا ہے, اور جس خطے کے اندر ہم آباد ہیں, اس خطے کے اندر جو وسائل ہیں ان وسائل پہ ہم نے جو ہے نا اپنے بھائیوں پہ ان کو خرچ کروانا ہے. ٹھیک ہے, سلمان صاحب کو 1 منٹ دے دیتے ہیں, چونکہ ان کے پاس کوئی نظم ان کی لکھی ہوئی ہے کشمیر کے حوالے سے, پڑھنا چاہ رہے ہیں. میں کشمیر کی جو سیاحت ہے, ٹورزم ہے, کاٹیج انڈسٹری ہے, زراعت ہے, کھیتی باڑی ہے, ڈائمنڈ ہے, کٹن ہے, جنگلات ہیں, اس پہ بات کرنا چاہتا رہتا, لیکن ایک منٹ میں آپ کو دیتا ہوں چونکہ ہم نے جے کے نیوز چلانی ہے. آزادی کے متعلق ہے, میں دیکھیں شارٹ کریں ذرا, ٹائم وقت ختم ہو گیا, صرف نظم پہ آ جائے. صداقت کی کرنا ہے تشہیر, تم کو بلاتی ہے تاریخ کشمیر, تم کو اجالوں کی لکھنا ہے تحریر, تم کو قلم کو بنانا ہے شمشیر, تم کو جہاد اب کرو اٹھ کے رائے خدا میں, کہ دنیا کو کرنا ہے تسخیر, تم کو امانت دیانت اخوت ہو جس میں وطن ایسا کرنا ہے تعمیر, تم کو قلم جس سے ہو جائے کہ سر برہمن کا اٹھانا پڑے گی وہ شمشیر, تم کو یہ انس نیت جس میں جکڑی ہوئی ہے ابھی توڑنا وہ زنجیر, تم کو سبحان اللہ تمہیں منتخب کر لیا ہے خدا نے, بدلنا ہے قوموں کی تقدیر, تم کو اگر جذبہ حریت ہے سلامت ملے گی بہت جلد تعبیر, تم کو تم شراز اپنے قدم تو بڑھاؤ بلاتی ہے وادی کشمیر, تم کو. خواجہ محمد سلمان صاحب, سید تحسین گیلانی صاحب, عباسی صاحب, راجہ علی زمان صاحب اور آپ ناظرین سب جنہوں نے یہ پروگرام دیکھا, سب کا شکریہ. یہی ایک چھوٹی سی کوشش تھی, اگر یکجہتی نہیں ہے, اتحاد نہیں ہے تو کچھ بھی موو ہونے والا نہیں ہے. کشمیری قوم کو جب میں ڈیوائیڈ ہوتے, تقسیم ہوتے دیکھتا ہوں تو میرا دل بہت دکھتا ہے. دکانیں کھلی ہوئی ہیں کشمیر کے حوالے سے, پارٹیاں بنی ہوئی ہیں, اور یہ سب جو ہے یہ ہمیں اپنی منزل سے بہت دور کیے جا رہے ہیں. آپ سب لوگوں کے, آپ نے جو نظم پڑھی, آپ کے اپنے خیالات تھے, اس سے میرا اور تقبیر ٹی وی کا کوئی آپ کے اپنے ویوز ہیں, ہم ان کو انڈورس نہیں کرتے ہیں. یہی تھا میرا آج کا پروگرام. یوم تاسیس یہ کشمیر ڈے آپ کو مبارک ہو, جہاں کہیں بھی ہوں کشمیر کا جھنڈا لہرائیں. اور یہ جو کشمیر کا جھنڈا لہراتے ہیں یہ اصل میں پاکستان کی تکمیل ہی کا جھنڈا ہے, اور مسلمانوں کی ایک جو یونٹی ہے اس کی تکمیل کے لیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو, اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.